अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूं मज़हर और आप देख रहे हैं मज़हर के रिएक्शन। उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे। तो दोस्तों, हम इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं कि कैसे साइंस ने कुत्ते की थूक को माइक्रोस्कोप के ज़रिए देखा कि उस थूक के अंदर कितने जरासीम पाए जाते हैं। दी सलाइवा ऑफ डॉग, अगर उर्दू में तर्जमा किया जाए कि कुत्ते का थूक, कैन यू इमेजिन, कि आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कैसे साइंटिफिक की रूह से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसा क्या हुआ कि साइंटिफिक की रूह से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज को सच कर दिया। जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नक्शे कदम पर चलते हैं, उन जो ईमान वाले हैं, आप सल्लम की ज़िंदगी के मुताबिक चल कर ज़िंदगी गुजारते हैं, तो वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुंह से हर निकले हुए अल्फाज को सच मानते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। और साइंटिफिकली रूह से भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज को सच साबित किया जा रहा है। हम यही इस वीडियो के अंदर देखेंगे और एक्सपीरियंस करेंगे। तो चलते हैं वीडियो की तरफ जाने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और डिस्कवर द वर्ल्ड में आप सबको खुशामदीद। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके साथ चंद ऐसी इस्लामिक वीडियोस शेयर करेंगे जिन्हें देखकर आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। इन्हीं वीडियो में से एक वीडियो आपको ऐसी भी देखने को मिलेगी जिसमें 1400 साल पहले कुरान और हदीस की रोशनी में कुत्ते की जहरीली थूक के बारे में जो बात कही गई थी, वो आज माइक्रोस्कोप की मदद से सच साबित हो गई है। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि इस वीडियो में आप ये भी जान पाएंगे कि कुत्ते अजान के वक्त रोते क्यों हैं। यकीनन आज की वीडियो भी ना सिर्फ आपके ईमान को तरोताजा कर देगी, बल्कि आपके नॉलेज में बेशुमार इजाफे का बायस भी बनेगी। मगर वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखिएगा। तो आइए चलकर मौजू का बाकायदा आगाज करते हैं। नाज़रीन, इस बात से तो आप सभी बखूबी वाकिफ होंगे कि 1400 साल पहले रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि कुत्ते को पालना नहीं चाहिए, क्योंकि जिस घर में कुत्ते को रखा जाए वहां रहमत के फरिश्ते कभी नहीं उतरते, जबकि ये खुद भी पलीद होता है और इसकी थूक भी जहरीली और पलीद होती है। तो हाल ही में कुत्ते की एक वीडियो वायरल हुई थी जिसमें यह साफ साफ दिखाया गया कि इसके लाभ यानी थूक को जब माइक्रोस्कोप में टेस्ट किया गया तो उसमें सैकड़ों जरासीम और कीड़े मौजूद थे, जिन्हें देखकर तमाम साइंटिस्ट हैरान रह गए। इसी वजह से इस वीडियो ने लोगों को काफी ज्यादा हैरत में भी डाल दिया था। अब आप यहाँ एक बात याद रखें कि हमें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी भी हदीस को मानने के लिए किसी माइक्रोस्कोप या तजुर्बे की जरूरत नहीं है। हम सबको चाहिए कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तरह हदीस पर अमल करें, जैसे वो सुनते थे, और साथ ही इन पर पुख्ता यकीन भी कर लेते थे। इसके बरक्स एक बिल्ली की थूक को भी माइक्रोस्कोप में टेस्ट किया गया, मगर इसकी थूक मुकम्मल तौर पर साफ थी। यहाँ एक ये भी बहुत बड़ी बात है कि माइक्रोस्कोप जैसी कोई चीज भी इस काबिल हुई कि उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को साबित कर दिखाया। इसके अलावा सोशल मीडिया पर बेशुमार ऐसी हैरानकुन इस्लामिक वीडियोस आती रहती हैं, जिनमें से एक वीडियो थी कि समंदर में कश्ती पर कुछ लोग सवार थे, और जब उन्होंने ऊंची आवाज में तिलावत कुरान पाक शुरू की तो फौरन से समंदर की गहराई में शार्क वगैरह जैसी जितनी भी बड़ी मछलियां थीं, वो सब ऊपर की जानिब आ गई। यह हैरान कर देने वाला मौजज़ा देखकर लोगों ने बुलंद आवाज में सुभान अल्लाह कहना शुरू कर दिया। सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि मस्जिद में एक गूंगे शख्स की वीडियो भी वायरल हुई थी, जो बोल तो नहीं सकता था, लेकिन फिर भी वो अल्लाह पाक से इशारों की मदद से दुआएं कर रहा था। ये शख्स काफी ज्यादा वायरल हुआ था और इसका ये अंदाज काफी ज्यादा पसंद भी किया गया। न जाने इसके दिल में कौन कौन सी परेशानियां होंगी जिन्हें वो अपने रब के सामने इशारों की मदद से रो रो कर उसकी बारगाह में पेश कर रहा था। हम में से कई लोग ये सोच रखते हैं कि दुआ हमेशा बुलंद आवाज में करनी चाहिए ताकि अल्लाह पाक हमारी दुआ को सुन सके, लेकिन हमारी सोच गलत है। वो तो शह रग से भी ज्यादा करीब है। बेशक वो ना सिर्फ दिलों के हाल जानता है, बल्कि इशारों की जुबान पे समझता है। याद रखें कि दुआ जितनी दिल में और खामोशी से मांगी जाए उतनी ही जल्द रब तक पहुंचती है। इस गूंगे शख्स का अल्लाह से मांगना लोगों को बहुत पसंद आया, और यकीनन वो जिस अंदाज से मांग रहा है उसे भी बहुत पसंद आया होगा। हमारी दुआ है कि वो जितनी भी परेशानियों का शिकार है और इसके दिल में जितनी भी दुआएं हैं, अल्लाह पाक उन सबको कबूल फरमाए। आमीन सुम आमीन। नाज़रीन, इंसान ने जब से इस दुनिया पर कदम रखा है तब से ही वो इस दुनिया के छुपे राजों को जानने की जुस्तजू में लग गया है, और फिर लोगों को इस कायनात में ऐसी ऐसी हैरत अंगेज चीजें देखने को मिली जिन्हें देखकर वो सोचने पर मजबूर हो गए कि इस दुनिया पर इंसान की शुरुआत आखिर कैसे हुई थी। 1400 साल पहले कुरान में इस पूरी कायनात के बारे में जो जो बातें बताई गई थी वो आज साइंस के जरिए सच साबित हो चुकी हैं।
یہ بات تو ہم سبھی جانتے ہیں کہ پانی ہماری زندگی کا سب سے اہم حصہ مانا جاتا ہے، اور اس کا ذکر قرآن مجید کی سورہ انبیاء میں 1400 سال پہلے یوں کیا گیا کہ ہم نے ہر جاندار چیز پانی سے بنائی ہے، تو کیا وہ ایمان نہ لائیں گے؟ آج سائنس اس بات کو تسلیم کر چکی ہے کہ اس دنیا میں جتنے بھی جاندار ہیں ان کے سیلز پانی سے بنے ہوئے ہیں۔ اگر کسی انسان یا جاندار کے سیلز پر ریسرچ کی جائے تو پتہ چلتا ہے کہ وہ 70% پانی سے بنے ہوتے ہیں۔ اس بات کی تصدیق سائنٹسٹ نے 12ویں صدی میں کی تھی، لیکن قرآن نے اس بات کی تصدیق 1400 سال پہلے ہی کر دی تھی۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ایک آیت ابو جہل کے اوپر اتاری گئی تھی۔ دراصل ابو جہل ہر بات پہ جھوٹ بولا کرتا تھا۔ اس بارے میں اللہ پاک سورۃ العلق میں فرماتا ہے، اگر وہ باز نہ آیا تو بے شک ہم پیشانی کے بال پکڑ کر کھینچیں گے، وہ پیشانی جو جھوٹی ہے۔ اب اس آیت میں دماغ کے سامنے والے حصے کو جھوٹا کہا گیا ہے۔ دراصل ہمارے دماغ کا سامنے والا حصہ ہی ہماری سوچی سمجھی حرکتوں کا ذمہ دار ہوتا ہے، جسے فرنٹل لوب کہا جاتا ہے، اور فرنٹل لوب ہی دماغ کے جھوٹ بولنے والے کام کو کنٹرول کرتا ہے۔ 20ویں صدی میں جب سائنس ایڈوانس ہوئی تبھی وہ جان پائی کہ دماغ کا آگے والا حصہ ہی ہماری سوچی سمجھی حرکتوں اور جھوٹ بولنے کا ذمہ دار ہوتا ہے، جبکہ قرآن نے 1400 سال پہلے ہی اس بات کا اشارہ کر دیا تھا۔ لوہا ایک ایسی دھات ہے جو ہماری زمین پر مختلف صورتوں میں پایا جاتا ہے، لیکن حقیقت میں یہ زمینی دھات نہیں ہے بلکہ یہ آسمان سے اتارا گیا تھا۔ سائنس اس پر کافی ریسرچ کے بعد آج یہ جان چکی ہے کہ کئی ارب سال پہلے کچھ ستارے دھماکوں سے پھٹے تھے اور پھر بڑے بڑے پتھروں کی صورت میں یہ پتھر لوہا بن کر زمین تک پہنچے، لیکن حیرت انگیز طور پر 1400 سال پہلے قرآن میں اس کا ذکر یوں بیان کر دیا گیا تھا، اور ہم نے لوہے کو ایک زبردست طاقت دے کر اتارا تاکہ زمین پر موجود لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ ویسے تو عام طور پر یہی سمجھا جاتا ہے کہ سمندری لہریں سمندر کے اوپری سطح پر چلتی ہیں، لیکن اب سائنس اس بات کو مان چکی ہے کہ لہریں صرف سمندر کے اوپر ہی نہیں بلکہ سمندر کی گہرائی میں بھی ہوتی ہیں۔ یہ لہریں انسانی آنکھ سے دیکھنا ناممکن ہے، اس لیے انہیں صرف جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے ہی دیکھا جا سکتا ہے۔ سائنس کا یہ بھی ماننا ہے کہ سمندر کی کچھ حد تک نیچے جایا جائے تو روشنی موجود ہوتی ہے، لیکن سمندر کی گہرائی تک صرف اندھیرا ہی اندھیرا ہے۔ یہاں سب سے حیران کن بات یہ ہے کہ سائنس آج جس بات کو مانتی ہے وہ بات 1400 سال پہلے قرآن کی سورہ نور میں یوں بیان فرمائی گئی تھی، جیسے کسی گہرے سمندر میں اندھیرے ہوں جس کو اوپر سے ایک لہر نے ڈھانپ لیا ہو، اس لہر پر ایک اور لہر ہو اور پھر اس لہر پر بادل ہو۔ اندھیرے ہی اندھیرے ہیں، ایک کے اوپر دوسرا اندھیرا ہے کہ جب کوئی اپنا ہاتھ باہر نکالے تو اسے اپنا ہاتھ بھی دکھائی نہ دیتا ہو، اور اللہ جس کے لیے نور نہ بنائے اس کے لیے کوئی نور نہیں۔ تو یہ وہ چند باتیں ہیں جنہیں سائنس نے آج تسلیم کیا ہے، لیکن اللہ پاک نے 1400 سال پہلے ہی قرآن پاک میں ان کا اشارہ ہمیں دے دیا تھا۔ ناظرین، اب بات کر لیتے ہیں اذان کے وقت کتوں کے بھونکنے اور رونے کی۔ اگر آپ نوٹ کریں تو جب بھی اذان ہوتی ہے، خاص طور پر جب فجر کی اذان ہوتی ہے، تو کتے زور و شور سے رونے لگتے ہیں، اور جیسے ہی اذان ختم ہوتی ہے تو یہ بھی خاموش ہو جاتے ہیں۔ دراصل اس میں کوئی شک نہیں کہ اللہ پاک نے جانوروں میں ایک ایسی خاص طاقت عطا فرمائی ہے جو ہم انسانوں کے اندر موجود نہیں، جبکہ ہم انسانوں کو اشرف المخلوقات بنا کر دنیا میں بھیجا گیا ہے، لیکن اللہ پاک نے انسانوں کو وہ طاقت نہیں بخشی جس سے وہ آسمانوں یا پھر چلتے پھرتے شیطانوں، بلاؤں یا پھر راستے میں آنے والی مصیبتوں کو دیکھ سکے۔ لیکن حیرت انگیز طور پر جانوروں کو یہ طاقت بخشی گئی ہے کہ وہ ہر چیز دیکھ سکتے ہیں جو ہمیں نظر نہیں آتی، لیکن بے زبان ہونے کی وجہ سے یہ ہمیں کچھ بتا نہیں سکتے۔ لہٰذا جب فجر یا دوسرے وقتوں کی اذان شروع ہوتی ہے تو شیطان اور بلائیں وغیرہ اذان کی آواز سے بھاگنے شروع کر دیتی ہیں۔ یہ منظر دیکھ کر کتے رونے لگ جاتے ہیں، اور یہ سب وہ ہمیں بتانے کی کوشش کرتے ہیں۔ کتے جب روتے ہیں تو لوگ انہیں پتھر مار کر بھگا دیتے ہیں، لیکن حقیقت میں وہ ہمیں آنے والی کسی مصیبت کی اطلاع دے رہے ہوتے ہیں، اور یہ واقعی حیران کر دینے والی بات ہے۔ جیسا کہ دوستو آپ نے اس ویڈیو کے اندر دیکھا کہ سائنس نے آج اس کو ثابت کیا ہے کہ کتے کی تھونک میں ہزاروں جراثیم ہوتے ہیں، جبکہ ہزاروں سال پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتا دیا تھا کہ کتے کی تھوک جراثیم ہوتی ہے۔ اس کی تھوک میں جراثیم ہوتے ہیں، اور یہ جب کسی انسان کو لکھ کر لیتا ہے تو وہ ہزاروں بیماریوں میں گھر جاتا ہے۔ اللہ اکبر۔ اور دوسری طرف دیکھا جائے کہ ایک طرف کتے کی تھوک جراثیم سے بھری ہوئی ہے، اور بلی کی تھوک، جبکہ بلی کی تھوک صاف ہے، جبکہ دین اسلام میں کتے کو پالنا منع فرمایا گیا ہے۔
घर में ख़ास तौर पर कुत्ते को रखना मना है, इसकी परवरिश करना मना है। अगर दूसरी हालत में देखा जाए कि कुत्तों को किसी दूसरी जगह पर, जैसे फार्म हाउस हो गए, खेत हो गए, किसी चीज़ की हिफाजत के लिए बाहर की जगह में इसको पाल सकते हैं। घर में इसको नहीं पाल सकते, जैसे कि वीडियो में बताया गया कि घर में रहमत के फरिश्ते नहीं होते। तो अज़ान के वक्त भी ये भौंकते हैं, जैसे कि अक्सर औक़ात आपने आम रूटीन में भी देखा होगा, जब अज़ान होती है तो ये कुत्ते भौंकना शुरू हो जाते हैं। जब लोग इन कुत्तों को पालते हैं इनके साथ अच्छा सलूक नहीं करते, इनको मारते हैं, गले से जो पटा होता है उससे घसीटते हैं इनको, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। बिल्ली को जब पालते हैं उनको घर में ला कर रख देते हैं, तो उनको कुछ खाने पीने के लिए नहीं देते। तो जब हम इन जानवरों को घर में पालते हैं तो इनका प्रॉपर ख्याल रखा जाए, क्योंकि ये अल्लाह ताला की क्रिएशन है। तो जब इनका ख्याल नहीं रखते, खाना नहीं डालते, रख लेते हैं लेकिन इनका ख्याल नहीं रखते, तो अल्लाह ताला इनको तो वो इंसान बहुत गुनाहगार है। तो इनके साथ बुरा सलूक करने वाला जहन्नमी है, अल्लाह ताला उनको सख्त अज़ाब में डालता है। जैसे कि अक्सर औक़ात हमने वाक़यात सुने होंगे कि एक औरत थी जिसने बिल्ली को घर में रखा हुआ था, तो वो इसी हालत में मर गई कि वो कुछ खा पी नहीं सकती थी, तो कुत्ते को मारा गया। जैसे अक्सर वाक़यात सुनते रहते हैं। तो अल्लाह ताला हमें नेक हिदायत देने का अमाल करने की तौफीक दे। तो दोस्तों, ये वीडियो देखकर आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लाज़िम बताइएगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। शुक्रिया।